अस्सलाम वालेकुम दोस्तों साथियों, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 30 दिसंबर बुधवार सन 2020। बड़ी अहम खबर आपको देने लगा हूं। पैसा, ये जो सारी सियासत पाकिस्तान में चल रही है और जो इसमें इल्लीगल मनी, पैसे का इस्तेमाल और जितना इलेक्शंस पे खर्चा होता रहा, अब एक नई तारीख रकम होने जा रही है। सेनेट के इंतखाबात, उसमें बेपनाह पैसा, करोड़ों रुपए की बोलियां लगना शुरू हो गई हैं। और अब जो अपोजिशन है, जो पहले कहती थी कि हम इलेक्टोरल कॉलेज को बर्बाद कर देंगे, हम तबाह कर देंगे, हम हटा देंगे, अब वो एक नए पैटर्न से आ रहे हैं सामने। और इसके पीछे जो दिमाग है वो सारा जनाब आसफ अली जरदारी साहब का है। उन्होंने कन्विंस किया है नवाज शरीफ को भी। बात उन्होंने ये की है जो मुझे कहानी का पता चला है, आपके साथ शेयर करता हूँ कि जनाब, आप असम्बलियों से बाहर जाने की बात क्यों करते हैं? आप असम्बलियों के अंदर रहें। और ये बात आसफ जरदारी ने इसलिए की है कि अरकान असम्बली जो हैं, चाहे वो मुस्लिम लीग नून के हैं, चाहे वो पीपल्स पार्टी के हैं, वो अपने कायदीन से प्राइवेट गुफ्तगू में ये मैसेज उन्होंने पहुंचाया कि जनाब, जब इलेक्शन होता है तो आप हमसे करोड़ करोड़ 2-2 करोड़ रुपया पार्टी फंड के नाम से लेते हैं टिकट देने के लिए। और अब ये जो बीच में सारा काम है, पिछले 2-2.5 साल से तो बिल्कुल कोई हमें पार्टी फंड मिले ही नहीं, ना कोई हमें हुकूमती फंड मिले हैं डेवलपमेंट के। पैसे कहाँ से बनेंगे? अगला इलेक्शन कहाँ से लड़ेंगे? तो जनाब, नून लीग के अंदर भी और पीपल्स पार्टी के अंदर भी बहुत सारे लोगों ने ये आके अपनी क़यादत से कहा कि जनाब, आप ये ज़मीनी इंतखाब में हिस्सा लें और सेनेट का मैदान हमें नहीं छोड़ना चाहिए। 18वीं तरमीम वो अंडू कर देंगे, उनकी अक्सरियत हो जाएगी। असल मुद्दा ये था माल बनाना। और अब बोली लग रही है, जरदारी साहब ने ये बात कही नवाज शरीफ साहब को, मौलाना फजलुर रहमान को भी, कि जनाब बात ये है कि सिर्फ 6 फोटो का अक्सरियत है इमरान खान की, तो एक एमएनए जो है कितनी उसकी कीमत होगी? 50 करोड़ रुपए आप लगा लें, अगर वो किसी तरह भी आमादा होने के लिए तैयार नहीं है तो कुछ लोग तो वैसे ही आ जाएंगे साथ हमारे, लेकिन कुछ लोग जो इन्हीं जमातों में से हैं, तो उनको हम पैसे दे देते हैं। 50 करोड़ रुपया लगा दूंगा मैं, सेनेट का चेयरमैन भी हम अपना बना लेते हैं, और फिर स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद करेंगे, प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ अदम एतमाद करेंगे। तो कितना हमने पैसा बनाया है। देखिए ना, फेक अकाउंट केस जो है आसफ अली जरदारी साहब के हवाले से, उसमें जो FIA का जो मोहतात अंदाज़ा है, 800 अरब रुपए की वो कहानी है। और जो नवाज शरीफ साहब की प्रॉपर्टी है, सिर्फ एवंस फील्ड अरबों रुपए की है। पाकिस्तान में कितना है पैसा कभी नहीं दिया, जद्दा में कितना पैसा, बाहर जो लंदन में रहने वाले हैं उन्हें पता है कि हसन की कितनी प्रॉपर्टीज़ हैं। वैसे जो उनकी फैमिली है वो ये कहती है कि जी वो हसन साहब तो एक इन्वेस्टर हैं, हसन नवाज की बात कर रहा हूँ, और वो पैसे जो बिल्डिंग्स वो ख़रीदते हैं वो इन्वेस्टर्स के लिए ख़रीदते हैं, अपने लिए नहीं ख़रीदते। लेकिन ये तो एक कवर अप है, जो लोग समझते हैं ये पैसा सारा इन्हीं का ही है। मरीम साहबा अरबों रुपए, और जो टीटियाँ शहबाज शरीफ साहब की हैं, उनके बेटे सलमान शहबाज की, अरबों रुपए के वो सारे खाते हैं। तो जरदारी साहब ने ये कहा कि जनाब बात ये है कि हम 50 अरब रुपया रख लेते हैं सारे मिलके, टॉप के जो हम बंदे हैं, तो इससे पूरा पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स है वो हमारे कंट्रोल में आएगी। और अगर पॉलिटिक्स कंट्रोल में आती है तो ये कौन से कवानीन है? हम अगर हुकूमत में हैं तो सब कुछ ख़त्म है। कवानीन पढ़े भी रहें तो हमें क्या होगा? हमें तो कोई कुछ नहीं पकड़ेगा, हमें तो कोई कुछ नहीं कहेगा। तो जनाब, असम्बलियों के अंदर अगर हम पैसा देते लेते हैं तो जो हमारे मेंबरान हैं वो भी पैसा बनाएंगे। और ये जो फंड है हमने जो क्रिएट किया है, ये फंड जो है, इससे ये जो तकरीबन 51 अरब रुपया जो हमें, जो मैंने जो आपको पहले फिगर दिया है, जो समझ में आ रहा है, इसको एलोकेशन की इसकी बात हो रही है कि इसमें वो कहते हैं जनाब कि आप तो 50 अरब से 70, 80, 100 मेंबरान जो है उनके साथ आप पूरा खिलवाड़ कर सकते हैं। उनको अगर आप उनके बाहर ही पैसा डिपॉजिट हो, इधर पाकिस्तान में आए ही ना, और वो आके वोट दें अपना और कहें कि जनाब हम तो ये अखलाक की बुनियाद पर वोट दे रहे हैं, हम तो जनाब ये अपने असूलों की बुनियाद पर वोट दे रहे हैं, तो कौन सी पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट उसको रोक सकेगी? कौन सी अदालत उसको अंडू करेगी? तो इसलिए ये जो पैसा हमने बनाया है, अब इस पैसे का कुछ हिस्सा खर्च करने की ज़रूरत है अपने उस बड़े माल को बचाने के लिए। मैं आपको बता रहा हूँ, 25 से 35 अरब रुपया पर मेंबर, ये तो बात हो रही है।
یہ بات ہو رہی ہے، اس پہ ایگریمنٹ ہو گیا ہے کہ جناب اتنے پیسے ہم خرچ کریں گے اور بندے تو مل جائیں گے آپ کو. آپ اس سے اندازہ لگائیں نا کہ 2 ممبران، ایک تو جناب وہ کیپٹن صفدر صاحب کے بھائی اور دوسرے مرتضی عباسی صاحب، انہوں نے آج قومی اسمبلی کے اسپیکر کے پاس جا کر کہا کہ جناب یہ جو آپ کے پاس ہمارے استعفے آئے ہیں یہ فیک ہیں، یہ ہمارے استعفے ہیں ہی نہیں. پہلے وہ گئے اسمبلی میں سیکرٹری سے مل کے واپس آئے، پھر ان کی تسلی نہیں ہوئی، پھر اسپیکر کے پاس گئے. اب اسپیکر کل رولنگ دیں گے کہ کیا ہے اس کی حیثیت. لیکن جناب یہ کیوں تبدیلی ہے؟ یہ وہ جو کہتے تھے الیکٹرل کالج کو نہیں ہم کمپلیٹ ہونے دیں گے اور استعفے دے دیں گے اور برباد کر دیں گے. اب سارے کے سارے اس بات پر، یعنی زرداری صاحب پہلے ہی تھے، انہوں نے بھی، ان کے پارٹی، نواز شریف صاحب نون لیگ، مریم صاحبہ ان کی پارٹی، اب وہ سب استعفوں سے بھاگ رہے ہیں. اراکین اسمبلی جو ہیں وہ مال بنانے کے چکر میں ہیں، اور جو قائدین جنہوں نے مال بنایا ان کو یہ سمجھ ہے کہ ابھی یہ جو بٹیرے پھر رہے ہیں، یہ جو کبوتر جو ہیں، ان کو اگر ہم دانہ پھینکیں گے یہ دانہ چگ لیں گے اور اس کے بعد یہ ہمارا ہی کام کریں گے. تو سیاست جو ہے آنے والے دنوں میں یہ آپ کو کوئی لانگ مارچ کی نظر نہیں آئے گی. آپ کو میڈیا پہ پیسہ، جس طرح ممبران کو پیسہ، بے پناہ پیسہ میڈیا پہ، دوستوں میں آپ کو بتا رہا ہوں بے پناہ پیسہ ہوگا. اور بیانیہ ہی یہ جو آپ کو بڑے بڑے لوگ، بڑے بڑے اینکر اپنے کالمز میں، اپنے وی لاگز میں، اپنے ٹی وی پروگرامز میں آپ کو نظر آئیں گے کہ جی ملک میں استحصال ہو گیا، ہاں وی اسٹینڈ ود خواجہ آصف، وی اسٹینڈ ود دس، اور یہ دیکھیں یہ کیا ہو گیا. کوئی اپنے خواب سنائے گا، کوئی اللہ تعالیٰ کو خط لکھے گا، کوئی کسی کو کچھ کرے گا. وہ جو سارے حربے جو ہے نا وہ استعمال کر کے ایک بات کہی جائے گی: عمران خان نکما ہے، عمران خان نااہل ہے، اس کو ہٹا دینا چاہیے. اور اس کے لیے عدم اعتماد، اور اس کے لیے سینٹ کا الیکشن، اور اس کے لیے سینٹ کا نیا چیئرمین، پورا پیسہ جو بنایا ہے اس کو لگا کے اقتدار پر قبضہ کرنے کی کوشش کی جائے گی. اور یہ اسٹریٹجی بنا لی گئی ہے، یہ سامنے ہے. اور مولانا بھی دیکھیں، یہ جو اربوں روپے کی پراپرٹی نکالی ہے نیب نے، کہاں سے آئے؟ یہ کچھ چندے سے آئے ہیں پیسے. یہ جو بندے لوگ جو صندوقڑی میں پیسے ڈالتے ہیں، 2 روپے 10 روپے، یا کوئی کسی نے لاکھ دے دیا، 2 لاکھ دے دیے، یہ اس سے اربوں روپے کی جائیدادیں بنتی ہیں. یہ جائیدادیں بنتی ہیں اس طرح کے پیسوں سے. اور پھر مولانا فضل الرحمان نے تو 11 پوسٹنگز مانگی تھی، 11 پوسٹنگز، جن میں ڈی سی لاڑکانہ کی پوسٹ بھی شامل تھی. اب لاڑکانہ کا ڈپٹی کمشنر پیپلز پارٹی کیسے دے دے گی مولانا فضل الرحمان کو؟ تو یہ سارے کا سارا جو معاملہ یہ مفادات کا تھا ہے، اور اب پیسہ اس میں لگ رہا ہے. یہ جو قومی اسمبلی، صوبائی اسمبلی کے امیدوار ہیں، ان کی چاندی ہونے والی ہے پہلے سینٹ کے الیکشن میں، اور پھر یہ جو پالیٹکس اب آئے گی، نو کانفیڈنس کی پالیٹکس، جس کو یہ کہیں گے کہ جناب ہم نے یہ کرنا ہے، کیونکہ لوگ تو نہیں آ رہے اس بیانیے پہ. لاہور کے جلسے نے ثابت کر دیا. لاڑکانہ میں بھی پیپلز پارٹی جتنا بڑا جلسہ کرنا چاہتی تھی اتنا بڑا جلسہ نہیں کر سکی. یہ تو فارغ ہو گیا. اب پیسہ، اور وہ پیسہ جو بلیک منی ہے، اتنا خرچ ہوگا. آپ دیکھیں گے کہ پیسہ کتنا ہے ان کے پاس. دعا کریں اللہ ہم پر رحم کرے، پاکستان پر رحم کرے، پاکستان کے اداروں پر رحم کرے. اتنی ہمت ہمیں دے کہ یہ جو اب کالا دھن ہے جو پاکستان کے اندر سیاست کا رخ موڑنے کے لیے اور عمران خان کو سیاست سے نکالنے کے لیے یہ جو آ رہا ہے کالا دھن، اس کو اللہ تعالیٰ عمران کو اتنی ہمت دے، پاکستان کو اتنی ہمت دے کہ یہ جو چوری کا مال جو ان کو آ رہا ہے ہٹانے کے لیے، اس کا وہ مقابلہ کر سکے. اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.